कहेंगे। क्लास साहब आपकी तरफ आऊंगी। पहले हम गवर्नेंस का रोना रोते रहते हैं, लेकिन गवर्नेंस बिगाड़ने में हमारे ब्यूरोक्रेट्स का कितना बड़ा हाथ है, मैं चाह रही तफसीर आप हमारे साथ शेयर करें। थोड़ी सी एक छोटी सी खबर आपके साथ जो आई है और पड़ी अगेन, क्योंकि सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप बड़े खराब चल रहे हैं, बाकी पॉलिटिकल इश्यूज हैं, जो की इश्यूज हैं वो आके इस डिबेट में दब जाते हैं। मैं एक ये कहने को छोटी सी खबर है, लेकिन इस पूरे मुल्क का जो अलमिया है ना आपको एक्सप्लेन करती है कि इस साल CSS जो है, जो एग्जाम है जिसपे आप आके ब्यूरोक्रेसी सिलेक्ट करते हैं, जो मुल्क को चलाती है, यहाँ पे 9,643 उम्मीदवारों ने शिरकत की, तकरीबन 10,000 लगा लें, ऑलमोस्ट 10, और 19,000 ने फॉर्म लिए थे। उनमें से 19,000 में से सिर्फ 9,600 समथिंग जो है इम्तिहान में अपेयर हुए, सिर्फ उसमें से 202 पास हुए हैं। 2% मुश्किल से 2%, जो 100 उम्मीदवारों में से सिर्फ 2 पास हुए हैं। ये इतनी बड़ी है कि मेरा ख्याल सेटबैक, इस मुल्क का लिटरेसी रेट ऑलरेडी हम रिपोर्ट कर चुके हैं 2% गिर चुका है पूरे मुल्क में, सिंध में 4% गिरा है। ये वो इश्यूज हैं कि जो आपको एड्रेस करने की जरूरत है कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, ये आपके स्कूल्स, ये किस तरह के आप यहाँ पे लोग पैदा कर रहे हैं कि जो एक कंपटीशन में 10,000 के करीब स्टूडेंट बैठता है, 10,000 में से 202 पास होता है। तो आज हमने उनको तकलीफ दी हुई है सईद मेहदी साहब को कि जरा इनसे पूछते हैं कि ये ब्यूरोक्रेटिक फॉल जो हो रहा है। मैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को मैं 15 साल से नहीं, मैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को 15 साल से रिपोर्ट कर रहा हूं। जो मेरा क्राइटेरिया किसी अच्छे ब्यूरोक्रेट को जज करने का है ना, वो PSC है। यकीन करें कि 2003-4 के बाद यकदम डिक्लाइन आया है वहां पे ब्यूरोक्रेसी में। अच्छे अफसर अब आते नहीं है, लगता है, अब मैं कहना नहीं चाहता मादरा के साथ, एक क्लरिकल एक लॉट है जो ऊपर आ गए, जो फेडरल सेक्रेटरीज बन गए हैं, जो वहां पे अच्छे ओहदों पे ये बड़े बड़े ओहदों पे बैठ गए, जो बड़ी एक क्लास थी एक ब्यूरोक्रेट की, वो खत्म हो गई है। सईद मेहदी साहब, वेलकम टू द शो सर। आपकी तरफ आएंगे, आपसे जानने की कोशिश करेंगे कि आप इसको कैसे देख रहे हैं कि तकरीबन 10,000 स्टूडेंट अपेयर होता है, उसमें से सिर्फ 202 लोग सिर्फ उसमें तहरीरी इम्तिहान में पास हुए हैं, अभी उनके इंटरव्यूज होने बाकी हैं। आप इसको कैसे देख रहे हैं कि ये मुल्क, ये हम किधर जा रहे हैं सर? देखिए, बात ये कि जो इतने हजार लोग जो इम्तिहान में बैठ रहे हैं CSS के, इसकी एक वजह तो ये है कि एक अनएम्प्लॉयमेंट है मुल्क में, लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज नहीं है। एक CSS का एग्जाम ऐसा है जिसमें हर शख्स, अमीर हो गरीब हो, सिर्फ पढ़ा लिखा होना चाहिए, वो इम्तिहान दे सकता है। उस इम्तिहान में अब प्रॉब्लम ये हो गई है कि जो हमारी मशरूम ग्रोथ हो रही है स्कूल्स की, कॉलेजेस की, यूनिवर्सिटीज की, उसकी वजह से जो स्टैंडर्ड्स हैं एजुकेशन के, वो हर दिन नीचे से नीचे जा रहे हैं। आप ग्रेजुएट्स को देख लें, मास्टर्स डिग्री लेकर जो आते हैं उनको देख लें, 1-2 लाइनें लिखना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। तो इस चीज की आप, ठीक है, ये परेशानी और जो आपने अभी इजहार किया है कि इतने हजार लोग बैठे और उसमें से सिर्फ चंद 100 पास हुए, इसमें एक चीज तो आप अप्रिशिएट करें कि कम से कम पब्लिक सर्विस कमीशन ने अपने स्टैंडर्ड जो हैं वो लोअर नहीं करे, और जो लोग पास नहीं हो सके वो इस काबिल नहीं थे कि वो CSS के एग्जाम में पास होते। तो एक तो वजह ये है कि दूसरी वजह जो है वो ये है कि मेरा ख्याल है कि बेस्ट जो हमारे ब्रेन्स हैं वो शायद अब सिविल सर्विसेज की तरफ नहीं आ रहे, उनके लिए अपॉर्चुनिटीज और खुल गई हैं। कुछ लोग बाहर चले जाते हैं, कुछ लोग डिफरेंट फर्म्स में, मल्टी प्रोफेशनल फर्म्स में चले जाते हैं, कुछ हमारी जो नेशनल कंपनीज हैं उनमें चले जाते हैं, वहां उनकी सैलरी और उनका जो पैकेज है वो गवर्नमेंट के मुकाबले में बहुत बेहतर होता है। तीसरी चीज जो मैं कहना चाहूंगा कि सिविल सर्वेंट्स ने बड़ा रोल प्ले किया है, सन 47 से पहले भी, सन 47 के बाद भी। और आप अगर तारीख आप तो पढ़ते हैं माशाल्लाह, आप तारीख देखें तो जब ये कोलिशन गवर्नमेंट बनी थी मुस्लिम लीग की और कांग्रेस की, तो जो मुस्लिम लीग ने पोर्टफोलियो लिया था वो था फाइनेंस का। उस वक्त सिविल सर्वेंट थे चौधरी मोहम्मद अली, जो फाइनेंस मिनिस्ट्री में लियाकत अली साहब को असिस्ट कर रहे थे। उन्होंने वक्त डाल दिया था नेहरू को, सो मच सो कि नेहरू एंड कांग्रेस फ्रस्ट्रेट हो गई और उन्होंने कहा कि यार ले लो पाकिस्तान, हमारा पीछा छोड़ो।
وہ الگ چیز ہے کہ چودھری محمد علی انوالوڈ himself in politics, غلام محمد involved himself in politics, اسکندر مرزا واز اے گڈ سول سرونٹ اور بڑے اچھے کامیاب پولیٹیکل ایجنٹ مانے جاتے تھے. ہی آلسو انوالوڈ himself in politics, اور پالیٹکس میں آ کے انہوں نے اپنے آپ کو بھی بدنام کیا اور بیوروکریسی کو بھی بدنام کیا. بات یہ کہ بیوروکریٹس کو سب سے جو ضروری چیز ہے جس کی وجہ سے آپ بیسٹ برینز جو ہیں وہ آئیں گے سول سروسز میں، وہ ہے سیکیورٹی. آپ دیکھیں جو اسکریننگ ہوتی رہی ہیں ڈفرینٹ پیریڈز میں، ایوب خان آئے انہوں نے نکال دیے سول سروینٹس بغیر انویسٹیگیشن بغیر انکوائری. یحییٰ خان آئے انہوں نے نکال دیے سول سروینٹس. بھٹو صاحب آئے وہ 313 اور 303 کی لسٹیں بن گئیں. پھر کانسٹیٹیوشن ملا، بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ ملک کو کانسٹیٹیوشن ملا، لیکن کانسٹیٹیوشن میں جو سول سرونٹس کی کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز تھیں وہ نکال دی گئیں. اے سول سرونٹ ہیڈ نو سیکورٹی آف سروس، نو گارنٹی آف سروس. جو سول سرونٹس who should be servants of the state, they became servants of the rulers. اور یہاں سے ٹریجڈی شروع ہوتی ہے کہ جو شخص جس میں نو کہنے کی ہمت نہ ہو وہ پھر سمجھے کہ گھر چلا جائے گا. حال یہ ہو گیا ہے سول سرونٹس کا کہ وہ لکیر کے فقیر ہو گئے. وہ کہتے ہیں جی دستخط ہی نہ کرو، نیچے سے جو فائل آئے بس اس کو ایز اٹ از اوپر گھگی دو اور بھیج دو. میں سعید مہدی صاحب آج 12 اکتوبر ہے جی جی، اور 17 سال پہلے کیونکہ آپ بھی ان لوگوں میں سے جو اٹھائے گئے تھے اور بعد میں جیل میں ڈال دیے گئے تھے، تو ہم بات کر رہے تھے اس حوالے سے، اور ہم نے بہت پولیٹیشنز کو آپ کے جوائن کرنے سے پہلے لتاڑا کہ پولیٹیشنوں نے کوئی سبق نہیں سیکھا اور کیا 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 اس طرح کی باتیں. مگر جو اس میں مسنگ پوائنٹ تھا وہ کہ سب سے زیادہ کامن ڈینومینیٹر تو بیوروکریسی رہی، کہ جو اس ستیہ ناش ہونے میں ان کی بھی یہ بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. تو ہم اس کو یہ سی ایس ایس کے امتحان سے لنک کر رہے تھے. آپ نے کہا کہ اوورآل معاشرے میں انحطاط اور تعلیمی نظام میں انحطاط ہے، اس کی ریفلیکشن، اور جو ہے باقی دوسرے عہدے بھی کیونکہ آ گئے ہیں تو بیسٹ کریم نہیں آتی. تو میں سوچ رہا تھا کہ شاید یہ کوئی کرائیٹیرین کی بھی، جو آپ نے کہا جی پبلک سروس کمیشن نے جو ہے وہ کیونکہ اپنے سٹینڈرڈز وہی رکھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں وہ کیا سٹینڈرڈ. مجھے تو لگتا ہے ان کے کرائیٹیرین کا بھی فرق ہے. ذاتی مشاہدہ کوئی چیز نہیں ہے، مگر مجھے بڑے بڑے لائق بچے ملتے ہیں جو کہ پتہ چلتا ہے کہ وہ فیل ہو گئے، اور کئی دفعہ ایسے مضمون میں فیل ہوتے ہیں جس میں تصور نہیں کیا جا سکتا. اور پھر ہم 10-15 سال 20 سال سے یہ انحطاط بیوروکریسی کا دیکھ رہے ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہوگا، ایک راز صاحب مثالیں پی سی کی دے رہے تھے کہ پتہ نہیں کس طرح کے بیوروکریٹس آگے ہیں. تو ہاؤ ڈو یو نو ڈیفائن دی ہول فینومینن. اور چھوٹا سا سوال ایک اور بھی سر، ابھی آپ نے جیسے کہا کہ رول آف لا کے تحت محمد علی نیکوکارا کو ہم نے دیکھا جو ایس ایس پی تھے اسلام آباد، انہوں نے اگر وہاں پہ لا پہ چلنے کی کوشش کی تو انہی کو تو یہ بیوروکریٹس نے انکوائری کر کے، اعزاز چودھری صاحب تھے اس میں، یہ ڈی جی ایف آئی جو اب ہیں یہ ایملے صاحب تھے، ان تمام بیوروکریٹس سے مل کے ایک اچھے افیسر نیکوکارا کو نوکری سے نکال دیا سر. تو لوگ کیسے کریں گے سر پھر اس کو، ریاست کو، لوگوں کو؟ میں بتاتا ہوں آپ کو، جو میں پہلے کہہ رہا تھا وہ یہی کہہ رہا تھا کہ اس انسیکیورٹی کی وجہ سے، انسیکیورٹی صرف یہ نہیں ہے کہ پولیٹیشین آپ سے خوش نہیں ہے اس نے آپ کو ہٹا دیا. انسیکیورٹی یہ بھی ہے کہ ایک بیوروکریٹ جو آپ کا افسر ہے یا آپ کا سینئر ہے وہ بھی آپ سے خوش نہیں ہے کسی چیز پر تو وہ بھی آپ کو ہٹا سکتا ہے. کوئی سیکیورٹی آف ٹینیور نہیں ہے. اور جس وجہ سے جو میں نے کہا تھا کہ جو بیسٹ مائنڈز ہیں، ہمارے بیسٹ برینز ہیں، وہ اوائڈ کرتے ہیں سول سروسز میں اب آنے سے، اور سول سروس میں آ کے پھر انہیں وہی کرنا پڑتا ہے جو ان کے باسز چاہتے ہیں کہ کرو، ود دا ریزلٹ کہ کچھ لوگ جو ہیں، دیکھیے جی اس وقت ایک آپ کے جو مطلب آپ یہی دیکھ لیں، آپ کی جتنی ابھی آپ نے بات کی ہے اپنے پروگرام میں، میں سن رہا تھا ریگولیٹری اتھارٹیز کی. ریگولیٹری اتھارٹیز کیا ریگولیٹ کریں گی جب وہ کوئی نہ کوئی اتھارٹی کسی نہ کسی منسٹری یا ڈویژن کے اندر کام کرتی ہے. ریگولیٹری اتھارٹیز شوڈ بی ایبسلوٹلی انڈیپینڈنٹ. فار ایگزامپل پیمرا ہے، اٹ از انڈر منسٹری آف انفارمیشن. نیپرا ہے، وہ منسٹری آف واٹر اینڈ پاور کے نیچے ہے. اوگرا ہے، وہ کیبنٹ ڈویژن کے نیچے ہے. جب آپ ان سب کو کسی نہ کسی کے نیچے کر دیں گے تو ان میں وہ جرت اور وہ ہمت نہیں رہ جائے گی
एक इंडिपेंडेंट डिसीजन लेने की। बिल्कुल आप बिल्कुल ठीक बात करें सईद मेहदी साहब, आपने जिस तरह से 3 रीजनिंग दी हैं इस तालीमी निजाम के हवाले से, सिस्टम पर आपने बात की, आपने कहा बेस्ट ब्रेन्स शायद इस जानिब आना नहीं चाह रहे, और सिविल सर्वेंट्स के हवाले से आपने बात की कि अब वो लकीर के फकीर होते जा रहे हैं। ये तालीमी निजाम को बेहतर करना होगा, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को महफूज बनाना होगा। आप हमारे साथ मौजूद थे।